स्पीड जज्बा, स्टे अलर्ट, आगाही, फौरन गैर मुल्की इन्वियन हमला, इंस्टेंसेस मिसालें, ले डाउन कुर्बान करना, डिफेंस दिफा, अटेम्प्ट कोशिश। द स्पिरिट ऑफ पैट्रियोटिज्म, हुब्बुल वतनी का जज्बा, मेक अस स्टे अलर्ट, हमें आगाही देता है इन केस सूरत में अफवान इन्वियन गैर मुल्की हमले के बारे में आगाही देता है। द स्पिरिट ऑफ पैट्रियोटिज्म, हुब्बुल वतनी का मतलब जज्बा, मेक अस स्टे अलर्ट, हमें आगाही देता है इन द केस ऑफ फॉरेन इन्वेजन, गैर मुल्की हमले की सूरत में। इन द हिस्ट्री ऑफ पाकिस्तान, पाकिस्तान की तारीख में, देयर आर मैनी इंस्टेंसेस, बहुत सी मिसालें हैं, व्हेन पीपल, जब लोगों ने ले डाउन कुर्बान कर दी, देयर लाइफ, देयर अपनी लाइफ जिंदगियाँ, फार के लिए, द डिफेंस दिफा के लिए, ऑफ द कंट्री मुल्क के दिफा के लिए। इन द हिस्ट्री ऑफ पाकिस्तान, पाकिस्तान की तारीख में, देयर आर मैनी इंस्टेंसेस, बहुत सारी मिसालें हैं, व्हेन पीपल ले डाउन, जब लोगों ने कुर्बान कर दी, देयर लाइव्स, अपनी जानें, फॉर द डिफेंस ऑफ द कंट्री, मुल्क के दिफा के लिए। इन द वार ऑफ 1965, 1965 की जंग में, 1971, 1971 और 1965 की जंगों में, एंड द कारगिल वार, और कारगिल की जंग में, मैनी ब्रेव सोल्जर्स, बहुत सारे बहादुर सिपाहियों ने, गेव दे दी, देयर लाइव्स, अपनी जानें दे दी, इन द अटेम्प्ट, कोशिश में, टू प्रोटेक्ट, बचाने की कोशिश में, द होमलैंड, आबाई वतन को। इन द वार ऑफ 1965, 1971, 1971, 1965 की जंगों में और कारगिल की जंग में, बहुत से बहादुर सिपाहियों ने अपनी जानें दे दी आबाई वतन को बचाने की कोशिश में। नाइक सैफुल्ला जंजुआ, नाइक सैफुल्ला जंजुआ। उसके बाद अगला नाम है कैप्टन मोहम्मद सरवर, मेजर तुफैल मोहम्मद, मेजर राजा अजीज़ भट्टी, पायलट ऑफिसर राशिद मिनहास, मेजर शबीर शरीफ, सोवर मोहम्मद हुसैन, मेजर मोहम्मद अकरम, लांस नाइक मोहम्मद महफूज, हवालदार लालिक जान, कैप्टन कर्नल शेरहान, ऑल इम्ब्रेस मर्टिडम, सब ने शहादत को कबूल किया। वाइल फाइटिंग, जबकि लड़ते हुए, ब्रेवरी, बहादुरी से, फॉर देयर मदरलैंड, अपने आबाई वतन के लिए बहादुरी से लड़ते हुए, सब ने शहादत को गले लगाया, कबूल किया। ऑल ऑफ देम, और इन सब को, और अवार्डेड, नवाजा गया, ईडी नवाजा गया, निशान हैदर, निशान हैदर, और इन सब को निशान हैदर से नवाजा गया। द हाईएस्ट मिलिट्री अवार्ड, आला तरीन फौजी अवार्ड, गिवन टू द ग्रेट पैट्रियट, जो अजीम हुब्बे वतन को दिया जाता है, हु ले डाउन, जो कुर्बान कर देते हैं, देयर लाइव्स, अपनी जानें, फॉर द कंट्री, मुल्क के लिए, जो मुल्क के लिए अपनी जानें कुर्बान कर देते हैं। इसमें इस बारे में आपका ना यहाँ तक जो है वो ट्रांसलेशन तो हो जाती है, लेकिन आगे 2 3 4 लाइनों में सारे जितने भी ये जो है वो ऑफिसर्स जो हैं वो शहीद हो चुके हैं मुल्क की हिफाजत करते हुए, उन सब के नाम लिखे गए हैं, उन सब को जो है वो निशान हैदर से नवाजा गया। तो इनमें नाम आ जाते हैं नाइक सैफ अली जंजुआ, उसके बाद कैप्टन मोहम्मद सरवर हैं, मेजर मोहम्मद तुफैल हैं, मेजर राजा अजीज़ भट्टी, पायलट ऑफिसर राशिद मिनहास, मेजर शबीर शरीफ, सोवर मोहम्मद हुसैन, मेजर मोहम्मद अकरम, लांस नाइक मोहम्मद महफूज, हवालदार लालिक जान, ये सब नाम है। कैप्टन कर्नल शेर अली शेरहान, ऑल इम्ब्रेस मर्टिडम, सब ने शहादत को कबूल किया। वाइल फाइटिंग ब्रेवली, बहादुरी से लड़ते हुए, फॉर देयर मदरलैंड, अपने आबाई वतन के लिए। और आपका जो ट्रांसलेशन बोर्ड के लिहाज से है, पैरा नंबर 4 में ये पहली 4 लाइनें जो हैं यहाँ तक आप कर सकते हैं। नेक्स्ट आपके नाम है, इनको आपको याद करने की ज़रूरत नहीं है और ना ही ये पेपर में आता है। ऑल एंड दम वार अवार्डेड, सबको नवाजा गया, निशान हैदर, निशान हैदर से, द हाईएस्ट मिलिट्री अवार्ड, आला तरीन फौजी एजाज, गिवन टू द ग्रेट पैट्रियट, जो अजीम हुब्बे वतन को दिया जाता है, हु ले डाउन देयर लाइव्स, जो अपनी जानें कुर्बान कर देते हैं, फॉर द कंट्री, मुल्क के लिए, जो मुल्क के लिए अपनी जानें कुर्बान कर देते हैं। इसमें आपकी पैरा जो 4 है, इसमें आपकी पहली 4 लाइनें जो है वो अहम है, और एंड वाली लाइन जो है उसको आप ज़रूर पढ़ लीजिएगा। इसमें आपका एक सवाल बन जाता है, व्हाट इज़ द हाईएस्ट मिलिट्री अवार्ड, आला तरीन फौजी एजाज़, मिलिट्री फौजी अवार्ड एजाज़ ऑफ पाकिस्तान, पाकिस्तान का आला तरीन फौजी एजाज़ क्या है। इसमें आपने वट की जगह आपने लगाना है निशान हैदर। निशान हैदर आपका यहाँ है, निशान हैदर, निशान हैदर इज़ द हाईएस्ट मिलिट्री अवार्ड और पाकिस्तानी, यानी निशान हैदर पाकिस्तानी फ़ौज का सबसे आला जो है वो एजाज़ है।
ٹھیک ہو گیا، یہ آپ کا پیرا نمبر 4 کمپلیٹ ہوا، اور نیکسٹ ہم چلتے ہیں اس کے پیٹریوٹزم. حب الوطنی دیر فور از ناٹ اے جسٹ فیلنگ. حب الوطنی نہ صرف ایک جذبہ ہے، اٹ از اے لائف اسپرٹ، بلکہ یہ ایک زندہ جذبہ ہے. ڈیٹ کنٹینیوسلی، جو مسلسل انسپائر اکساتا ہے اینڈ گائیڈ اور رہنمائی کرتا ہے نیشن قوم کی. حب الوطنی نہ صرف ایک احساس ہے، جذبہ ہے، بلکہ یہ ایک زندہ جذبہ ہے جو مسلسل اکساتا ہے اینڈ گائیڈ نیشن اور قوم کی رہنمائی کرتا ہے. ان دا ورڈ آف ایس ڈبلیو اسکاٹ کے الفاظ میں، امین ایک آدمی ڈیوائڈ جو محروم ہوتا ہے، پیٹریوٹک اسپرٹ جو حب الوطنی کے جذبے سے محروم ہوتا ہے، از لائک دا ون ہو، اس کی مثال اس جیسی ہے یا اس شخص کی وہ مانند ہے. ہو بریتھس، جو سانس لیتا ہے، دا مین ود سول سو ڈیتھ، جو مردہ روح کے ساتھ سانس لیتا ہے. who never to himself hath said، جو خود سے کبھی یہ نہیں کہہ سکتا، this is my own، یہ میرا ہے، my native land، میرا آبائی وطن ہے. دوبارہ اسی کو لائن کو ریپیٹ کر دیتی ہوں. breaths there دا مین ود سول سو ڈیٹ، ایسا آدمی جو مردہ روح کے ساتھ سانس لیتا ہے. who never to himself hath said، جو خود سے یہ نہیں کہہ سکتا، کبھی نہیں کہہ سکتا، this is my own، یہ میرا ہے، my native land، یہ میرا آبائی وطن ہے. اوپر والا پیرا نمبر 5 ایک دفعہ پھر پڑھ لیں. پیٹریوٹزم therefore is not a just feeling، حب الوطنی صرف ایک جذبہ نہیں ہے، it is a life spirit، یہ ایک زندہ جذبہ ہے. دیٹ کنٹینیوسلی، جو مسلسل انسپائر اکساتا ہے اینڈ گائیڈ نیشن اور قوم کی رہنمائی کرتا ہے. ان دا ورڈ آف ایس ڈبلیو اسکاٹ کے الفاظ میں، اے مین ڈیوائڈ آف دا پیٹریوٹک اسپرٹ، ایک آدمی جو حب الوطنی کے جذبے سے محروم ہوتا ہے، از لائک دا ون ہو، اس کی مثال اس جیسی ہے. بریتھس دیر دا مین ود سول سو ڈیٹ، ایسا آدمی جو مردہ روح کے ساتھ سانس لیتا ہے. who never to have himself had said، جو خود سے یہ نہیں کہہ سکتا، this is my own، یہ میرا ہے، my native land، میرا آبائی وطن ہے. یہ آپ کی جی چیپٹر نمبر جو تھا 2 پیٹریوٹزم، یہ آپ کا کمپلیٹ ہوا. اس کی میں نے آپ کو کہانی میں جو تھے سوال جو آپ کویسچن جو تھے اس کی کہانی والے، وہ میں نے آپ کو کروا دیے، اور میں نے کوشش کی کہ اس کے جو آپ کے آنسر ہیں وہ آپ کو کہانی میں سے ہی مل سکے. یہ 3 سوال تھے، میں نے آپ کو تینوں کروا دیے، اور ٹرانسلیشن کے پیرے بھی آپ کو کروا دیے. اور اس میں جو پیرا نمبر 2 ہے وہ زیادہ امپورٹنٹ ہے، پیرا نمبر 1 2، اور آپ کو میں نے 4 لائنیں پیرا نمبر 4 کی کہا کہ وہ آپ نے یاد کر لینی ہے. یہ آپ کی نیچے والے نام ہیں وہ آپ نے نہیں کرنے، اور اس کے بعد آپ نے اس کا چیپٹر نمبر پیرا نمبر جو ہے 5 وہ بھی کر لیا. اب آپ کا چیپٹر نمبر 2 کمپلیٹ ہوا. انشاءاللہ ہم اس کی کل جو ہے وہ ایکسرسائز کریں گے، اور آپ کے پہلے جو چیپٹر نمبر 1 ہے اس کی بھی ایکسرسائز کے کچھ سوال جو ہیں وہ رہتے ہیں، وہ انشاءاللہ وہ بھی آپ کو کمپلیٹ کروا دوں گی. اور میں کوشش کروں گی کہ آپ کو جلد از جلد ایکٹیو ایز پیسیو وائس اور 10 کلاس کی بک، کیونکہ 10th کلاس کے جو بورڈ کے پیپر ہیں وہ بھی جلدی ہونے والے ہیں، تو انشاءاللہ میری پوری کوشش ہوگی کہ آپ کو جو ہے 10 کلاس کی بک جو ہے وہ بھی سٹارٹ کرواؤں، اور ڈائریکٹ انڈائریکٹ جو ہے وہ بھی آپ کو ساتھ ساتھ شروع کرواؤں انشاءاللہ. تو ضرور جو ہے ویڈیو کو لائک کیا کریں، شیئر کیا کریں، چینل کو سبسکرائب کیا کریں، تاکہ آپ کو میری جو بھی نئی ویڈیو آنے والی ہے اس کا نوٹیفیکیشن مل سکے. تو انشاءاللہ کل ملاقات ہوگی. فی امان اللہ. اللہ حافظ.